वफाकी वज़ीर रेलवे मोहम्मद आज़म खान सवाती कराची में इस वक्त न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। जैपनीज हैं, हमारे खुद पाकिस्तानी चाहते हैं कि इतनी अच्छी ज़मीन को वर्टिकल बिल्डिंग आसमान के ऊपर जो है लेके जाएं, जहां हमारे दफ्तर अच्छे हों, हमारे ऑफिसर का रहने का इंतज़ाम अच्छा हो, लेकिन उस पाकिस्तान की सरजमीन, इतनी कीमती ज़मीन जो है वो प्रोडक्टिव हो इन्हीं के फ़ायदे के लिए। ये एक दूसरा प्रोजेक्ट इंशाल्लाह ताला करे 12 या 13 तारीख को गवर्नर हाउस के अंदर हमारे जितने प्रोजेक्ट हैं उसको हम लॉन्च कर रहे हैं। हम सारे जितने भी डेवलपर हैं पाकिस्तान के बाहर के, उनको कह रहे हैं कि आएँ हमारी मदद करें। ये 70-72 साल से ये ज़मीन किसी ने इस्तेमाल नहीं की, कोई इनकम इसकी नहीं है, लोग उसको इनक्रोच कर रहे हैं। इसलिए पाकिस्तान की सरजमीन को पाकिस्तान की रेलवे के लिए इस्तेमाल करें, पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप पे जाएं, बीओटी पे जाएं, आउटसोर्सिंग करें। लेकिन इस गंभीर मसाइल जो इस वक्त जो है लॉस हो रहा है उससे रेलवे को आप निकालें। मैंने ये पहली मर्तबा ये काम नहीं किया, दुनिया में हर मुल्क ने किया है, इसलिए कोई नई चीज मैं नहीं इन्वेंट करने लगा। इंशाल्लाह ताला जब वो प्रपोजल देंगे उसके बाद जो हमारे कवायद हैं पेपरा के, उसी कवायद को मद्देनजर रख के, ताकि बजाय इसके कि कंसल्टेंट हायर करने में हमें 1 साल न लगे, ये अब दिनों और महीनों की बात हो रही है, इसको मैं आगे लेके जाऊंगा, रेवेन्यू ज्यादा करूंगा इंशाल्लाह ताला। आपकी मदद से, आपसे मेरी गुजारिश है, चूंकि वेबसाइट जो है हम इसको इंशाल्लाह ताला एक दूसरे उसके ऊपर लेके जा रहे हैं। वेबसाइट पे आप बाकायदा बड़े किसी डर और खौफ के, बशर्ते कि मैं माफी चाहता हूं, किसी का भी कोई वेस्टेड इंटरेस्ट ना हो, नेशनल इंटरेस्ट हो, मेरे ऑफिसर पे नजर रखें, मुझ पे जाती नजर रखें, और ताकि हम अपने आप को दुरुस्त कर रहे हैं। हमारा किबला दुरुस्त करना आपका काम है। मैं मुल्क पाकिस्तान से क्या लेता हूं, पहली बात तो यह कि वाज़ेह कर दूं, कोई बिजनेस मेरा पाकिस्तान के अंदर नहीं है, मेरा बिजनेस यूएस के अंदर है, तेल का बिजनेस है, पाकिस्तान का उससे कोई तलक नहीं, वहां से पैसा यहां ला रहा हूं, कभी यहां से पैसा बाहर नहीं गया, पहला। दूसरा, रेलवे की मिनिस्ट्री से जिस तरीके से पहले मैं कोई चीज नहीं लेता था, मैंने एक खानसामा 1 हफ्ते से लिया हुआ है, और एक ड्राइवर जब मैं एंटी नारकोटिक्स के अंदर था, उसके अलावा मैंने हर चीज जो है वो मेरी अपनी है। इससे पहले भी जो मैं वजीर था मैं अपना सब कुछ इस्तेमाल करता था। इंशाल्लाह ताला आप मेरा एहतिसाब करेंगे, देखेंगे कि कोई और चीज, हाँ मैं जब इस ट्रिप पे आया हूं तो जाहिर है कि मैं सरकारी गाड़ी के अंदर फिर रहा हूं, लेकिन जब इस्लामाबाद दूसरी किसी जगह जाता हूं तो मैं अपनी गाड़ियां इस्तेमाल करता हूं, अपने मेरे ड्राइवर हैं, यहां पर भी रेस्ट हाउस में रहता हूं तो अपना खाना खाता हूं और अपना किराया देता हूं। इसलिए उसी सच्चाई से, ऑस्टेरिटी बयर से इंशाल्लाह ताला मैं हर बात का जवाब दूं। मेहरबानी करके आज इस इंपॉर्टेंट प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर कोई सियासी का बात ना करें रेलवे से मुतल्लिक, इसलिए कि इस कौम के सामने आप 5वां पिलर है, सतून है, आपके सामने मैं जवाबदेह हूं, ताकि मैं रेलवे को जहां गलती करूंगा मेहरबानी करके मुझे बताएंगे और मैं उसको दुरुस्ती की तरफ लेके आऊंगा। आज़म सवाती साहब, आपके जो पूरी गुफ्तगू का महवर है वो यही बनता है कि रेलवे की जमीन है, नहीं तो स्टील मिल के पीछे भी ऐसे मैंने पहले कर दिया कि देखें ना, आपने शुरू इतना गलत कर दिया है, कि मुझे दुख हो रहा है। आपने गलत कहा, आपने गलत कहा। मैंने कहा नुकसान जहां, इसलिए कि मीडिया का काम ये नहीं है यार, मीडिया का काम नेशन को आगे लेके जाने का है। मैं जो सवाल का सुने आपका इस वक्त 2 से 2.5 अरब अब मेरा जवाब सुन लेना। मेरा सवाल 2 से 2.5 अरब जो है इस वक्त आपका बिजली जो है उसकी फंड के अंदर आपका हम चोरी कर रहे हैं, उसको मैं खत्म कर रहा हूं, मीटर लगा रहा हूं। हमारा काम नहीं है कि किसी को मुफ्त जो है बिजली दी जाए, ये आज तक किसी ने नहीं किया, मैं कर रहा हूं। आपका मैं डीजल देख रहा हूं, हर चीज में देख रहा हूं, मॉनिटर कर रहा हूं कहां नुकसान है। जनाब अली, कोई चीज आपकी एक यूटिलिटी एक चीज पड़ा हुआ है,
یہ پانی ہے اس کا استعمال نہیں کریں گے یہی خراب ہو جائے گا. اس لیے میری گفتگو کا متن جو ہے کسی اور طرف لے کے جائیں. جی عاطف صاحب سے سوال میرا آپ سے یہ ہے, آپ نے ابھی ذکر کیا کہ 5 مہینوں میں 17 ارب روپے کا خسارہ. آپ سے پہلے جو وزیر تھے وہ تو کہہ رہے تھے کہ ریلوے جو ہے وہ خسارے سے نکل آئی ہے. دیکھیں اب سن لیں, میرا پورا سوال تو ہونے دیں. دوسرا یہ ہے کہ آپ جب آئے کراچی, آپ نے رات کی تاریکی میں بھی کہیں چھاپے مارے ہیں, آپ نے آپ نے کچھ لوگوں کو سسپینڈ بھی کیا, تو تھوڑا سا یہ واضح کر دیں کہ ان لوگوں کو سسپینڈ کیوں کیا گیا اور پھر اس کو کس کے کہنے پر یا کس کے دباؤ پر آپ نے ان کو بحال بھی کر دیا, ایسی کیا مجبوری تھی؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ میں نے میرا خیال ہے ایک کو سسپینڈ کیا, ایک آدمی, ایک کو نا, صرف ایک آدمی کو اس کی نااہلی کی وجہ سے جو ہے سسپینڈ کیا اور کسی کو بحال نہیں کیا. کیا رپورٹنگ ہے دیکھیں, وَلَا تَلْبِسُوا الْحَقَّ بِالْبَاطِلِ وَتَكْتُمُوا الْحَقَّ وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ. یہ ہے ہمارے ایمان کی پہچان اور ہماری بنیاد. آپ اعظم سواتی کو جانتے نہیں ہیں, اس لیے میڈیا جو باتیں کر رہا ہے نا, یہ بڑے بڑے پنڈت جو وہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں, سب نہیں, کچھ پتہ نہیں کیا کر. اس لیے جناب علی ذمہ داری سے کہتا ہوں, اسی سچائی سے جو میں نے آیت پڑھی ہے, ایک آدمی کو سسپینڈ کیا ہے, انکوائری ہوگی, اس کو باقاعدہ ڈیو پروسیس پوچھا جائے گا کیوں نہیں تھا, وجہ کیا تھی, اور رات کے اندھیرے کے اندر جو ہے اس کو پھر دوبارہ ہم نے بحال نہیں کیا. ساری ذمہ داری آپ میڈیا پہ پڑ جاتے. میڈیا نے 126 دن آپ نے دھرنے کی کوریج کری تھی, اسی کوریج کی وجہ سے آپ اقتدار میں آئے اور اسی کی سب قیمت ادا کر رہے ہیں. تو میڈیا پہ اتنی زیادہ فوکس مت کریں, میڈیا نے تو اپنا کردار ہر دور میں اچھا ادا کیا. پورا سوال ہی نہیں سنتے. پورا میں نے پہلے کہہ دیا کہ میڈیا ہماری عمارت کا 5واں ستون ہے. میں نے چند پنڈت کی بات کی ہے, اس لیے جو ہے اس کو ہمیشہ جب بھی کوئی یہاں پر وزیر آئے, مشیر آئے, کوئی سیاسی لیڈر ہو, تو خدا را اس کی بات کا غلط جو ہے یا منفی اس کی بجائے اس کو مثبت طرف جو ہے وہ لے کے جائیں. میڈیا اگر ہمارے اوپر نہیں ہوگا, ہمارا احتساب کوئی اور نہیں کر سکتا سوائے میڈیا کے, بتا دوں. سر آپ یہ بتائیے, آپ ہم سن رہے ہیں, لیکن اگر آپ نے کہا کہ افسران کا طرز زندگی آپ چینج کریں گے, دیگر چیزیں, دنیا بھر میں ریلوے کا بنیادی مقصد یہ ہوتا ہے کہ وہ مسافروں کو, عوام کو سستا اور محفوظ سفر فراہم کرے اور سامان کی سستے نرخوں پہ تقسیم کرتے ہیں. اگر ٹرین ہی ٹائم پہ نہ پہنچے اور مسافر, افسر تو پہلے بھی بڑے لگژری تھے, منسٹر بھی سویٹ میں رہتے تھے, بھائی یہ آتے جاتے تھے, وہ تو کبھی انہوں نے سلون بھی استعمال نہیں کی ہوگی میرا خیال. جبکہ اگر ماضی میں چلے جائیں تو وفاقی ریلوے محمد خان جنیجو بھی وزیر اعظم بھی رہے ہیں اور وہ ریلوے کے منسٹر بھی رہے ہیں, تو وہ ہمیشہ جو ہے ٹریول جو ہے وہ ریلوے کی سلون میں کرتے تھے اور جاتے ہوئے رکتے ہوئے جاتے تھے. اب وفاقی وزیر تو پی سی ہوٹل کے سویٹ میں رہتا ہے اور جہاز میں آتا جاتا ہے, تو اسے ریلوے پتہ ہی نہیں. تو بنیادی نقطہ یہ, آج بھی کراچی اور لاہور سے سنا ہے کہ کینسل کر دی گئی ہے, تو اس پہ آپ کیا کہیں گے؟ مسافروں کو سہولت نہیں ملے گی تو ریلوے کا کیا کرنا؟ ہمارا انٹرفیس جو ہے یا ہماری عزت جو ہے ہمارا مسافر ہے اور ہمارا فریٹ ہے, جس کو ہم نے تباہ کر کے رکھ دیا ہے. اس لیے کہ آپ ادھر سے شروع کرتے ہیں, میں ادھر اوپر سے شروع کرتا ہوں کہ جس ملک کے اندر آپ کا ریلوے پچھلے 40-50 یہ ہے وہ بنیاد جس کی وجہ سے نہیں کر سکتے, 40-50 سال سے جو ریلوے جو انگریز بنا کے اتنا بڑا انفراسٹرکچر آپ کو پورے پاکستان کے اندر بنا کے دے گیا, اگر وہ 40 ارب ایوریج لاس کرتا ہے, تو آپ کیا اپنی کلائنٹیج جو ہے وہ ڈیولپ کر سکتے ہیں, وہ پیسنجر ہو یا فریٹ ہو. اس لیے میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ ساری سہولتیں عوام کے لیے ہیں, اور انشاءاللہ تعالیٰ جو ہے میں آپ کو گارنٹی سے کہتا ہوں کہ جس وزارت میں نے کام کیا, ذرا پوچھ لیں وہاں میری پہچان وہ وزارت ہے, وہ سیکٹری ہے, وہ آفیسر ہیں جو میں چھوڑ کے آیا ہوں. سائنس ٹیکنالوجی میں چلے جائیں, کیا کیا ہے, کیا خرچہ تھا. میں بھی باقاعدہ جہاز کے ذریعے آیا ہوں, لیکن اپنا کرایہ دے کے آیا ہوں, اور میں ریسٹ ہاؤس میں ریلوے کے رہ رہا ہوں, اپنا کرایہ دے رہا ہوں اس میں. اس لیے سب سے بڑا منصوبہ ریلوے کا, وہ دوسرے پہلے جو وفاقی وزیر تھے وہ 14 دسمبر کو اس کو چلا رہے تھے. وہ 14 دسمبر بھی گئی, نومبر بھی گئی, اس کے بعد جو ہے سپریم کورٹ کا حکم بھی گیا
जो डिग्रोड से लेके नाजमाबाद तक है, जहां पर इंक्रोचमेंट भी है, बल्कि सीवरेज की बड़ी बड़ी लाइनें डली हुई हैं, जो रेलवे के नाहल अफसरान ने कब्जे करवाए हैं, उनके खिलाफ आप कार्रवाई कर रहे हैं कि वो ये ऐसे थोड़ी इतनी आबादियां बन गई हैं। किसी को लटकाने वाली बात, वजीर आजम, आपके वजीर आजम कहते थे मैं लटका दूंगा, वो तो हमें आवाम को लटका रहे हैं और किसी को नहीं लटका रहे हैं, और गालियां देने के अलावा कोई काम नहीं हो रहा। ये यहाँ रेलवे जो है इस वक्त भी यही सूरत हाल है, जैसे उन्होंने कहा कि ट्रेनें 6-6 घंटे 8-8 घंटे लेट है, और फिर उसके बाद कंप्यूटर आने के बावजूद किसी स्टेशन पे जो है ई टिकटिंग नहीं है। ये सारे निज़ाम जो है, आप कह रहे हैं मैं उससे जहाज से आया हूँ, ये जहाज से जैसे आए ऐसा जहाज वाला कोई काम रेलवे में भी कर दे कि ये भी अपने ट्रैक पे चढ़ जाए। बहुत अच्छी बात, बहुत अच्छी बात है। देखें, ये वो सारी मुस्बत बातें जो मुझे इंशाल्लाह ताला जो है ठीक करनी है, इसलिए मैं कहता हूँ कि मेरा सबसे पहले एहतसाब किया जाए, देखा जाए क्या कर रहा हूँ। मुझे दूसरों के गुनाहों के अंदर जो है मेहरबानी करके नहीं पकड़ेंगे। आप ये देख लें कि कितना बड़ा माफिया जो है, किस किस ने इन ज़मीनों को और इसके वसाइल को जो है ख़त्म किया। यही मेरी ऑफिसर मेरे दाएं बाएं बैठे हुए हैं कि खुदा का वास्ता है, इस मुल्क की जायदाद को इस मुल्क के लिए आप इस्तेमाल करो, अपने वेलफेयर के लिए और आवाम के वेलफेयर के लिए इस्तेमाल करो। कब तक ये मुल्क पाकिस्तान अपने खजाने से 40 अरब रुपया टैक्स वालों का, गरीब का इनडायरेक्ट टैक्स से आपको जो है पे करते रहेगा, उसके ऊपर अपनी शाखर्चियाँ जो है आप करते रहेंगे। मेरी एक चीज़, कराची में वज़ीर रेलवे आज़म सवाती की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस जारी है।